वेलकम बैक नाज़रीन। सरदार साहब ब्रेक पे जाने से पहले आपका टर्न था। ये जो फेक न्यूज़ के हवाले से 24 मई के हवाले से जो एक प्रोपेगेंडा बकौल PMLN के आप लोगों ने किया वो सारा फेक था। देखिए, मैंने पहले भी बताया था और बाजवा साहब के आने से पहले मैंने जो बात की थी कि अगर वो सारा डाटा फ्राहम कर देते, मीडिया को वहाँ पे खड़े होने की इजाज़त होती तो कोई फेक न्यूज़ ना होती, किसी किस्म का कोई वो ना होता। कंफ्यूजन ना मीडिया वहाँ पे मीडिया को खड़े नहीं होने देंगे, सीसीटीवी का रिकॉर्ड नहीं देंगे। वो सीसीटीवी किसके लिए बना हुआ है? अवाम के लिए, पब्लिक प्रॉपर्टी है, पब्लिक को उसका मिल जाना चाहिए। राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट किस लिए बने हुए हैं? इसी वजह से है। और दूसरी बात, आपने जिस तरह की बात की है शख्सियात का, जहां से तो फिर ये तो तरमीमी एक्ट के मुताबिक है, ये शख्सियात के बयान सोशल मीडिया पे अपलोड नहीं किया जाएंगे। जी, ये तो फिर जो है पाबंदी का शिकार मियां साहब जो हैं ये मुजरम ठहर गए हैं जी। अच्छा, इन्होंने अभी पहले बताया, इन्होंने अभी बताया कि जी अगर हुकूमत इमरान खान की हो वो तो इंशाल्लाह आ जाएगी। फिर साथ का अगर हुकूमत नवाज शरीफ की हो, उन बेचारों को तो लंदन से स्पेशल हुकूमत देने के लिए लाके उनके साथ प्रैंक हो गया, आपने उनका दिल भी दुखा दिया। फिर आपने अगला बात की कि एस्टेब्लिशमेंट की हो, तो एस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत तो है, लेकिन आपने शहबाज शरीफ का नाम नहीं लिया, आपने तारण का नाम नहीं लिया, तो इस तो बेचारे किसी खाते में नहीं। अच्छा मियां साहब ऐसे ना करे, एक्चुअल हुकूमत होने की है ना, एक्चुअल हुकूमत होने की है सर। आपकी ये किसी खाते में नहीं है, सर अता तारण ना सही, छोटे मियां साहब तो किसी खाते में लाए ना, हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं साहब मियां साहब। बेशक फार्म 47 वाले हैं, लोग तड़ दे पीका एक्ट हो गया जी। आप भी मुझे माफी ना पीके तो डरना ना फीके तो डरना। माफ करें, मुझे माफ करें सरदार साहब, लेकिन मुझे इस पॉइंट की समझ नहीं आई सैफ साहब। तरमीमी बिल के मुताबिक पाबंदी का शिकार इदारे, चलें कुछ समझ आती है कि कुछ इदारों पे पाबंदी हो सकती है, शख्सियात कौन सी हैं पाबंदी का शिकार जिनके बयानात अपलोड नहीं होंगे? डिफेमेशन लॉज आपके पहले भी एग्जिस्ट करते हैं, मैंने आपको बताया कि मैंने खुद भुगते हैं वो, जबकि हमारा आलम बहुत बड़ा मीडिया हाउस है सर। मेन स्ट्रीम की बात हो रही है, सोशल मीडिया को कैसे आप इस पे कंट्रोल कर मैंने सकते कहा, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मेन स्ट्रीम मीडिया जो है वहां तो बड़ी बड़ी कदगन होती है, गेट कीपिंग होती है, उसको भी हमें नोटिस आते रहे हैं। तो सोशल मीडिया तो बिल्कुल मादर पितर आजाद है। ये नहीं मैं कहता कि सारे लोग ऐसे हैं, लेकिन इसमें देखिए ना, जैसे एक बंदे को पता है कि मेरे पास बेपनाह इख्तियार है, मेरे ऊपर कोई एडिटर नहीं बैठा हुआ, मुझे कोई पूछने वाला नहीं है, मैं एक खबर को जैसे मर्जी तोड़ मरोड़ के पेश कर दूं, वो उसमें टेंडेंसी होगी किसी को फायदा देने की, किसी को नुकसान पहुंचाने की। तो वो ये इस चीज के बारे में मेरा ख्याल है कोई मैकेनिज्म, कोई रेगुलेशन हो, लेकिन जिसमें बाकायदा लोग ऐसे मौजूद हो। जरूरी नहीं कि सिर्फ इसमें हुकूमतें देखें ना, हुकूमतें जब ज्यादा रेगुलेट करती हैं चीजों को, उससे ज्यादा खराबी होती है। इसमें बाकायदा पब्लिक को इन्वॉल्व किया जाए। इसमें फ्रीडम ऑफ स्पीच भी, पब्लिक कमेटीज हो, फ्रीडम ऑफ स्पीच भी इसमें हम देख रहे हैं कि जब्त हो रहा है। शायद इसमें मजीद आगे जाकर रेगुलेट कर दिया जाए इस मकसद के लिए। क्या मुझे मियां साहब आप मुझे बताएं, और बाजवा साहब अगर बाजवा साहब में चले गए, मुझे ये बताएं कि क्या वो जो गुजरांवाले में तकरीर हुई थी जिसमें जर्नलों के नाम लिया गया, जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम लिया गया, क्या उन तकरीर पे भी एक्शन लिया जाएगा? वो तो माजी का हिस्सा बन गया ना, वो माजी से जिन कवानीन की नेक्स्ट होने वाला है, माजी से जिन कवानीन का इतलाक होता है वो सिर्फ तहरीक इंसाफ के लिए ही होता है। आप देखिए उसका ये भी होने वाला है, आगे भी जाके होगा ये। फिर क्या जो मरियम ने अपने प्रोग्राम में नारे लगवाए और बड़े स्टाइल मारती रही उसमें कि जी ये तो जो दहशतगर्दी है, ठीक है, वो नारे हैं, वो नारे, क्या उनके ऊपर भी इतलाक होगा? नहीं, वो आजकल ये सिर्फ पीटीआई को दबाने के लिए नहीं उनके होगा इतलाक। आप क्या कह रहे हैं सरदार साहब? आप ये कह रहे हैं कि ये पीका एक्ट जो है ये भी पीटीआई को दबाने के लिए उस पे तरह में की गई? सारे मेरे ख्याल में इसमें आएंगे। देखिए जैसे जैसे हुकूमतें तब्दील होंगी वैसे वैसे सारे इसको लाने वाले भी इसकी जद में आएंगे। मुझे एक और बात बता दें सरदार साहब, पहले आप कमेंट कर दें फिर मैं मियां साहब की जानिब जाती हूँ। झूठी खबर फैलाने वाले शख्स को 3 साल कैद 20 लाख रुपए जुर्माना आयद भी किया जा सकता है। दोनों भी हो सकते हैं, दोनों में से कोई एक कंडीशन भी हो सकती है। दुनिया भर में सोशल मीडिया मवाद के हवाले से क्रिमिनल पनिशमेंट्स क्या दी जाती है? देखिए ये कभी भी इस तरह से क्रिमिनल पनिशमेंट नहीं हो सकती। किस दुनिया का कोई भी महज़ब मुआशरा जो है इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करता। देखिए इसके लिए आप ज़रूर कोई इस तरह की सज़ा दे सकते हैं कि उनको कुछ दिन ऑफ एयर कर लें,
वार्निंग्स दे दे, वार्निंग दे दे, वार्निंग दे दे, वो Civil अकाउंट punishment बंद भी कर होती दें, है। सिविल पनिशमेंट, लेकिन वो आप उनको अकाउंट जो है वो बंद करवा दें, ब्लॉक करवा दें। आप उनको कैद की सजा किसी सूरत नहीं दे सकते। सिविल पेनल्टीज होती हैं। बिल्कुल सिविल पेनल्टीज हो सकती है जी। ये जो मुजरमाना गफलत नहीं है, जिस तरह से आप इसको, आप उन लोगों को तो सजा दे नहीं सकते जिन लोगों ने जिस कदर दहशतगर्दी की, जिस कदर आज भी पूरे मुल्क में आप देखें कराची में कितना जुल्म हुआ है, आपने किसको सजा दी है? यहां पे पंजाब में मॉडल टाउन में क्या नहीं हुआ, आपने किसको सजा दी है? लेकिन मसला ये है कि ये खुद जो हुकूमत का चादर ओढ़ के, हुकूमती चादर ओढ़ के ये बन जाते हैं बहुत शरीफ, कि सिर्फ नाम के शरीफ, लेकिन ये जो जुल्म करते हैं उसका कोई वो नहीं होता। लेकिन अगर आवाम जो है उनके जुल्म के जवाब में आके खड़ी हो, आवाज बुलंद करे, मीडिया वाले आवाज बुलंद करे, तो उनको दबाने के लिए फिर इस तरह की ये हरकतें करती हैं। इससे ऐसा कुछ नहीं होगा। ठीक है, अब लास्ट कमेंट इस टॉपिक पे, फिर मैं इस टॉपिक को समेटते हुए जरा सियासत के हवाले से भी बात करूंगी कि मुज़ाकरात का चौथा दौर होना है कि नहीं होना, सरदार साहब से जानूंगी। लेकिन मियां साहब, एक इस टॉपिक पे मेरा आखिरी सवाल, हमारे मुल्क में ये जो कहा जा रहा है कि 3 साल जेल इसने तरमीमी एक्ट के हवाले से, या 20 लाख जुर्माना, दोनों भी हो सकते हैं, दोनों में से कुछ एक भी हो सकता है। वैसे हमारे मुल्क में ना जेल एक ट्रेंड बन गया है, जो जेल जाता है ना वो ट्रेंडिंग में होता है, और शायद उसके सब्सक्राइबर्स में भी मिलियंस का इजाफा हो जाता है रातों रात ही, हमने ये देखा है। उसकी व्यूअरशिप में भी इजाफा हो जाता है। तो हमारे जेल को आजकल हमारे यहाँ मुज़ाहमत की अलामत समझा जाता है, ये क्यों नहीं समझ आ रही हमारी गवर्नमेंट को? नहीं, गवर्नमेंट को क्या समझ आनी है, हम तो खुद परेशान हैं इस सूरत हाल से कि मसला कि मेरा इतना एक्सपोजर है, तो मैंने बहुत से लोगों के कई राज भी जानता हूँ, मतलब जिसमें ब्यूरोक्रेट्स भी हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि बात का मीडिया में ये ज़रूरी नहीं है कि आप हर चीज़ को हर जगह पे एक्सप्लेन करते जाएं और हर बात कह दें। तो इसमें थोड़ा सा एक कदगन होना चाहिए अखलाकी, लेकिन चूंकि अखलाकी कदगन नहीं है तो मेरा ख्याल है कि इसमें कानूनी कदगन लगाना और जेलें देना, वो मेरा ख्याल है ये गलत है। इखलाकी कदगन होनी चाहिए, लेकिन मेरे ख्याल में इसमें सरदार साहब वाला पॉइंट सही है, सिविल पेनल्टीज हो, आप वार्निंग्स दें, उसके बाद वो अकाउंट्स ब्लॉक कर दें। वगैरह का ये जो एक ट्रेंड है, ये फैशन है, ये मेरे ख्याल हमारे यहाँ कोई ऐसे जिंगोइस्ट जर्नलिस्ट हैं जो समझते हैं वो बन, और मेरे ख्याल में सियासत में तो जब तक आप एक दफा जेल से हो ना आए, आपका प्रोफाइल ही नहीं बड़ा होता। कहते हैं जी आप व्लॉग करें, आपके पास आपका प्रोफाइल ही बड़ा नहीं होता। मैं सरदार साहब से, सरदार साहब ये चौथी सीटिंग करने जा रहे हैं या अब नहीं है? हुकूमत की जानिब से कुछ पता चला है? हमारी हुकूमत जानिब से मैंने तो कुछ न्यूज़ उसमें सुना है कि वज़ीर कानून ने कोई ब्रीफिंग शिफिंग दी है, कोई आज उनकी मीटिंग भी थी, कोई इस तरह से मैंने वो पढ़ी है। अब वो पता नहीं वो जो टिकर्स मैंने पढ़े हैं, पता नहीं वो पीका एक्ट के खिलाफ वर्जी तो नहीं हो रही कि पता नहीं क्या होगा। लेकिन जहां तक पीटीआई की स्टैंड की बात है, हमारा स्टैंड वहीं पे है कि अगर जुडिशियल कमीशन नहीं बनता तो हम अगली मीटिंग नहीं करने जा रहे। जुडिशियल कमीशन बने, हम उसके टीओआरस की नेक्स्ट मीटिंग करेंगे। लेकिन अगर ये लोग सुनाने आएंगे कि इसको ऐसे कर लें, इसको वैसे करें, देखिए जुडिशियल कमीशन वही आपकी वाली बात, यानी कि आप अपने स्टेप से जो आप लोगों की डिमांड है उससे एक स्टेप पीछे नहीं आएंगे। जुडिशियल कमीशन से ही साबित होना है ना कि हमने किया है या नहीं किया। ये जो चीज 9 मई है और 26 नवंबर है, ये किसने किया? जुडिशियल कमीशन से ही साबित होगा ना। तो हम कौन सा आपको ये मांग रहे हैं कि जी आप किसी को सजा देने? अब राना सनाउल्लाह ने उसके ऊपर बयान दिया है कि वो तो डायरेक्ट जो है फौज को अड़काना चाह रहे हैं। तो राना सनाउल्लाह का मतलब ये है कि 9 मई और 26 नवंबर फौज ने किया है या फौज ने करवाया है? देखिए हमें तो नहीं पता ना कि किसने करवाया। जुडिशियल कमीशन से ज्यादा बेहतर साबित होगा कि वो किसने करवाया। वो राना सनाउल्लाह ने करवाया, वो शहबाज शरीफ ने करवाया, वो मोहसिन नकी ने कराया, जिसने भी कराया वो सामने आ जाएगा। और जिसने जो मजलूम है उसके साथ भी कोई ना कोई वो उसको मिलना चाहिए, और जिन्होंने जुल्म किया है और जो अवाम के ऊपर जो जुल्म किया है उनको सजा भी मिलनी चाहिए। ठीक है मियां साहब, हुकूमत अगर मुतमईन है, एक पेज पे है, पैरों पे अपने खड़ी है, तो फिर उसमें इतनी कयास आराइयाँ क्यों की जा रही हैं? क्यों ऐसे लग रहा है कि जैसे हुकूमत का कॉन्फिडेंस शेक हो गया? हुकूमत का कॉन्फिडेंस तो शेक होना है, जो सूरत हाल सामने है उनके। तो एक तरफ एक पॉपुलर लीडर है हम लोग और तो सेम पेज पे हैं, उनकी पॉपुलैरिटी में कोई वो कमी नहीं आ रही, और फिर ये भी एक हुकूमत के लिए तशवीश का बायस तो होता है ना कि मौके की जो भी हुकूमत होगी, जिस तरह भी आगे बैठी हो, भले वो बड़े इकोनॉमिक इंडिकेटर्स जहां मर्जी ले जाएं, तो कंसर्न तो उनका रहेगा।
اب اس کنسرن کو وہ ایڈریس کس طرح کرتے ہیں، یہی تو ان کی وزڈم کا ایک آزمائش ہے، ان کا پتہ چلے گا کہ جی کیا ان میں وہ سوجھ بوجھ سیاسی فراست کے ساتھ چیزوں کو ہینڈل کرتے ہیں، جس میں جیسے ابھی بات بھی کی میرے بھائی نے کہ جی اگر کمیشن بن جائے تو میرا کچھ چیزوں کا نتارہ اگر ہو جائے تو کیا اس میں حرج کیا ہے؟ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے، میرا چیزیں ذاتی کھل کے خیال سامنے آ ہے، جائیں گی. چلو اگر ان کا ایک لیگل پوائنٹ ہے کم سے کم 26 نومبر کو تو کر لینا، جو زیادہ لوگوں کے ذہنوں میں بیٹھی ہوئی ہے بات. اور ویسے بھی پولیٹیکل سٹیبلٹی آ جائے گی، ان کی بات بھی رہ جائے گی، حکومت بھی اور کلیئر میرا ہو خیال جائے ہے گی. کہ اگر 26 نومبر کا بھی آغاز ہو جاتا ہے کمیشن کی صورت میں تو میں تب بھی پی ٹی آئی کو تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا ان کو ایک جیسچر دیا جائے گا، اور وہ دینا بھی چاہیے. یہ کوئی ہندوستان پاکستان کی جنگ تھوڑی ہے. ایک کمیشن بن جائے تو اس پہ اتفاق کر لیں گے یا دونوں کمیشن ہی چاہیے؟ دیکھیے کمیشن کا جب ہے جو دو الزامات ہیں دونوں پہ بننا چاہیے. میں سمجھتا ہوں دونوں پہ بننا. دیکھیے یہ تو پارٹی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. چاہتے ہیں نا جی دیکھیے یہ پارٹی، میرا نہیں خیال کہ ایک کمیشن پہ یہ بات ہوگی. میرا خیال ہے دیکھیے یہ پارٹی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے اور یہ مذاکراتی کمیٹی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، یہ خان صاحب نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. میرا خیال ہے کہ دونوں پہ ہوگی کیونکہ دونوں کی وجہ سے ملک میں بہت زیادہ ظلم ہوا ہے. اچھا مجھے یہ بھی بتا دیں، یہ قومی حکومت کے قیام کا مطالبہ یہ کیا اچکزئی صاحب کہہ رہے ہیں آپ لوگوں سے، آپ کے اتحادی ہیں، آپ لوگ ہر بات ان کو مشاورت میں لیے، یہ کیوں نواز شریف صاحب سے قومی حکومت کے قیام کا کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ مشاورت کر لیں، ان کے ساتھ بات کر لیں؟ اس بات کی مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے قومی حکومت کی بات کیوں کی. نواز شریف کے ساتھ قومی حکومت بنانا کا کیا مطلب ہے؟ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرا خیال یہی ہے کہ سب سے پہلے تو یا تو نئے انتخابات کرائے جائیں یا پھر دوسرا حل یہی، اور اس ماحول میں نہیں انہوں نے آپ لوگوں سے ڈسکشن کی کہ وہ بڑے میاں صاحب سے کیوں یہ مطالبہ کریں؟ کبھی آپ لوگوں کے ساتھ یہ ڈسکشن ہماری ڈسکشن تو ایسی نہیں ہوئی. اگر ایسی ڈسکشن ہوئی تو وہ یہ ایسی بات کرتے ہی نہ. انہوں نے میڈیا پہ آ کے ایک دم سے یہ بات کر دی. انہوں نے اپنا مشورہ دیا ہے. لیکن دیکھیں آپ کے اتحادی ہیں نا، اگر آپ ان کو بڑی ساری چیزوں میں آپ نے ان کو فرنٹ فٹ پہ رکھا ہوا ہے، آپ کے بانی عمران خان صاحب نے ان کو فرنٹ فٹ پہ رکھا ہوا ہے، تو اتنی بڑی چیز وہ نواز شریف صاحب سے قومی حکومت کا مطالبہ کر رہے ہیں تو انہوں نے آپ کو لوپ میں نہیں لیا، ہمیں اپنی طرف سے سجیشن دیا ہے، میڈیا کے تھرو سجیشن دیا ہے. اب آپ لوگ میڈیا ٹاک کریں گے، میڈیا کے ذریعے ٹاک؟ نہیں وہ تو یہ تو دیکھیں انہوں نے اپنے طور پہ ایک ان کے مائنڈ میں آئیڈیا آیا، انہوں نے دے دیا، اب اس پہ عمل کرنا نہ کرنا. آپ کی حکومت کے ساتھ مذاکرات ہو، وہ کہتے ہیں جی قومی حکومت بنے. دیکھیں جی ایک مذاکرات کا سلسلہ چل رہا ہے، اس کو چلنا چاہیے. صاحب سے جانتے ہیں میاں صاحب مجھے یہ بتائیں یہ کیا ہے قومی حکومت؟ دیکھیں اس کا پس منظر ہوتا ہے، یہ بڑی دیر سے چل رہی ہیں باتیں. ایک دفعہ میں یہ اس الیکشن سے پہلے کی بھی باتیں تھی، جنرل الیکشن سے پہلے کی بھی. ایک دفعہ میں چوری شجاعت صاحب کے ساتھ بیٹھا تھا ون آن ون، میں نے ان سے بھی بات کی. وہ بڑے زیرک پولیٹیشین ہیں، وہ بھلے بولنے میں جو ان کو بھی پرابلم ہے لیکن انہوں نے یہی بات کی کہ ایسے ہوگا اور ایسے ہوگا. میں نے کہا جی ہاؤ ول اٹ کم اباؤٹ، یہ چیزیں کیسے اپنی عملی شکل میں آئیں گی؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ قومی حکومت اور ٹیکنوکریٹس اور سارے مل کے ایک پورا ڈھانچہ، تو یہ کیسے ہوگا؟ انہوں نے کہا یار جب یہ فیصلہ ہو جائے، اب یہ بات میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جب فیصلہ ہو جائے سارے سٹیک ہولڈرز آپس میں اور ایک انڈرسٹینڈنگ دکھائی دے آپ کو، جیسے ابھی ایک بات چھوڑی گئی ہے نا، ابھی تو وہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہی نہیں ہوئی. جب یہ ہو جائے تو کہتے ہیں یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا. ایک پٹیشن آتی ہے ایک اعلیٰ عدالت میں اور وہ کہہ دیتے ہیں ایڈوائزری طور پہ، ایک ریفرنس کے طور پہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کے جناب یہ چیز بہتر ہے، آپ آئین کی فلاں شق کے تحت یہ اقدام کر لیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ چونکہ جب انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جائے تو پھر وہ اقدام ہو جاتے ہیں. لیکن میاں صاحب پرابلم یہاں پہ یہ ہے کہ وہ تب ہوتی ہے جب انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جائے. ان کے دو نکات پہ حکومت کے ساتھ مذاکرات اٹکے پڑے ہیں، تو ان کی انڈرسٹینڈنگ کیسے ہوگی؟ اور کیا اچکزئی صاحب عمران خان صاحب کی طبیعت سے، ان کے مزاج سے نا واقف ہیں کہ انہوں نے اس طرح کا مشورہ دے دیا؟ خان صاحب سے طبیعت سے تو دنیا کا ہر شخص ہی واقف ہے، تو پھر انہوں نے میرا خیال ہے کہ اچکزئی صاحب تو زیادہ ہیں، لیکن اچکزئی صاحب محسوس کر رہے ہیں کہ برف پگھلے گی تو یہی صورت ہے. لیکن میرا خیال ہے یہ گھسا بیٹا فارمولا، یہ کامیاب فارمولا نہیں ہے. اب ماضی میں آپ نے دیکھے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی آپس میں ایک کولیشن گورنمنٹ بنی تھی، کچھ وزراء ان کے بھی تھے اور اس طرح کر کے وہ چل نہیں سکی تھی. ہمارے ہاں یہ مزاج نہیں ہے لوگوں کا کہ اکٹھے مل کے چلنے کا. کولیشن تو خیر اب بھی ہے لیکن اس میں ایک ڈومینیٹنگ فیکٹر ہوتا ہے، ایک ڈومیننٹ پرسنالٹی ہوتی ہے، باقی سب اس کے ذیلی ہوتے ہیں، یا پھر ان کو آپ کسی طرح باقی اتحادی ضرور ہیں لیکن ڈومیننسی میں یا آپ ان کو کسی طرح برائب کرتے ہیں یا اوبلائج کرتے ہیں. برائب کا چلو لفظ میں واپس لے لیتا ہوں، تو پھر آپ نظام چلاتے ہیں. حکومت کے ساتھ مذاکرات کا مطلب ہے آپ ناجائز حکومت کو جائز قرار دے رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں اچکزئی صاحب، یعنی کہ آپ گورنمنٹ کی لیجٹمیسی کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں، تبھی تو آپ ان کے ساتھ بیٹھے ہیں نا.
ہم گورنمنٹ کی لیجیسی کو ایکسیپٹ اس صورت میں کر رہے ہیں، اس کی یہ صورت ہے کہ مذاکرات کے ذریعے ہی چیزیں ٹھیک ہوں گی، اور ساری چیزوں کو قوم کے سامنے لانا بھی بہت ضروری ہے. جس طرح سے ابھی باجوہ صاحب نے آپ کو کہا کہ آپ سمجھتی ہیں، لیکن آپ نے کہا کہ جی ہم ویورز کو بھی تو سب کچھ بتائیں. ہم بھی سب سمجھتے ہیں، لیکن ویورز کو، جو ہماری قوم ہے، جو دنیا ہے، ان کو بھی ساری چیزیں بتانے ضروری ہے. جہاں پہ بات آتی ہے سیاست میں، تو وہ جیسے کہتے ہیں سیاست میں حرف آخر کچھ بھی نہیں ہوتا، اور سیاست میں دروازے بھی نہیں بند کرنے چاہیے. کہیں نہ کہیں دیکھیں ایک چیز ہے، گیو اینڈ ٹیک کا یہ ہے کہ دیکھیں ملک کی سالمیت، عوام کی، وہ ساری چیزیں بہت ضروری ہیں. ٹھیک ہے. اچھا سردار صاحب، چونکہ وقت کی قلت ہے، مجھے ایک اور سوال کے جواب دے دیں. یہ عمران خان صاحب کو ڈیل کون آفر کر رہا ہے؟ فیصل واڈا صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ یہ پروپیگنڈا ہے، کوئی ڈیل آفر نہیں ہوئی. چلیں، فیصل واڈا صاحب جو ہے وہ، بلکہ جسٹس فیصل واڈا صاحب جو ہیں، آپ کہہ رہے ہیں آپ کے مطابق، یہ میں ہی کہہ رہا ہوں، میں اس کو اون کروں گا، آپ بے فکر ہو جائیں. پیکا ایکٹ کا بھی اگر کوئی ایکشن ہوگا تو میں اون کر لوں گا. جسٹس فیصل واڈا صاحب جو ہیں وہ بھی تکے لگاتے رہتے ہیں بیچارے، میڈیا پہ بیٹھ کے تکے لگاتے رہتے ہیں. میں ان کو خبریں دیتے ہیں سر. میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، ان کی بھی کوئی عزت نہیں رہتی. جن کے وہ سینیٹر ہیں نا، تو انہوں نے بھی ان کو صرف بیگ اٹھانے کے لیے رکھا ہوا ہے، تو ہم ان کی بات کو سیریس ہی نہیں لیتے. وہ کرتے رہیں. دیکھیں، اگر ڈیلز نہ ہوتی، صرف ہم نہیں کہہ رہے، یہ بہت سارے بڑے بڑے میڈیا کے لوگ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہے. اور بلکہ آپ نے حامد میر کو اگر سنا تو انہوں نے کہا تھا کہ اس وقت تو حکومت خود چاہتی ہے کہ عمران خان کچھ باہر آئیں اور کچھ نہ کچھ ہمیں رہا کریں. مسئلہ یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں سامنے ہیں، ڈیل ہو رہی ہے، ایک دن کنفرمیشن آتی ہے، دوسرے دن اس کا ڈینائل آ جاتا ہے. تو یہ بڑی ساری چیزیں نا، ایمبیگوٹی بہت زیادہ ہے. میں لاسٹ کمنٹ، ذرا آپ لاسٹ کمنٹ کر دیں، پھر میں سیف صاحب سے لاسٹ. دیکھیں سمپل سی بات ہے، یہ تو حکومت کی بات ہے نا، تو میں تو سمپل ایک ہی لفظ کہوں گا، حکومت آج بھی عمران خان کی ہے، کیونکہ لوگوں کے، ان سب لوگوں کے دماغوں پہ وہ سوار ہے. دماغوں پہ حکومت کے نا، نہیں سوار ہے نا، سوار ہے. یہ اس وقت شہباز شریف بھی اگر حکومت کر رہا ہے تو اس کو یہ ڈر ہے عمران خان ہی نہ باہر آ جائے. میاں صاحب ایک اور سوال. حکومتی مذاکراتی کمیٹی نے پی ٹی آئی کے مطالبات کے جواب کی تیاری کے لیے سب کمیٹی بنا رہی ہے، جو وزیر اعظم صاحب نے اناؤنس کیا تھا. اب یہ کمیٹی کیا کرے گی؟ کیا وہ جوڈیشل کمیشنز کی طرف جائیں گے؟ نہیں، میرا ذاتی خیال ہے کہ وہ آپ کو ماضی میں پتہ ہی، شریف الدین پیرزادہ ہمارے ملک میں بڑے رہے ہیں جو باقاعدہ کوئی قانونی نیا نقطہ نکال لیتے تھے ہر چیز کو ہینڈل کرنے کا. لیکن اس سے تان ٹوٹے گی پھر بھی جا کے کہ جب دو ہاتھ سے تالی بجے گی، جب دوسری طرف سے بھی کوئی رضامندی آئے، یا وہ سمجھیں کہ جی ان کے بات میں کوئی کھوٹ نہیں ہے، اور ان کا جو کمیٹی نے، اب سب کمیٹی نے جو بنا کے ہمیں جواب دیا ہے، یہ جواب ان کے مطالبات سے تھوڑا بہت ہم آہنگ ہو. چلے مکمل ہم اگر کمیٹی بالکل انکار کر دے، جیسے رانا ثناء اللہ صاحب نے پریس کانفرنس کر دی تھی. جی ہاں، وہ میں کہتا ہوں. دوسرا یہ بات ہے کہ کمیٹی جو بھی ہے نا، یہ واقعی جس طرح کہا جا رہا ہے کہ جی ادھر والوں کو بھی اختیار کوئی نہیں ہے، تو میں سمجھتا ہوں ادھر والوں کو بھی کوئی نہیں ہے. ادھر بھی خان صاحب اکیلے ہی ہیں. خان صاحب کو جو اختیار ہے وہ کسی کے پاس بھی نہیں ہے. بعض کا ساری کمیٹی، دونوں کمیٹیوں کے پاس اختیار نہیں ہے. خان صاحب چاہیں تو پھٹ کے سارا ہی حکومت جوڈیشل کمیشن کی طرف جائے گی. لاسٹ کمنٹ کرتے ہیں. جی حکومت جوڈیشل کمیشن کی طرف. سیف صاحب وقت ختم ہو گیا. حکومت جوڈیشل کمیشن کی طرف جائے گی. لاسٹ کمنٹ. گورنمنٹ نہیں، میرا ذاتی خیال ہے کہ وہ 26 نومبر پہ شاید آ جائے، لیکن 9 مئی کو ذرا رجسٹ کر رہی ہے. 9 مئی کو. اچھا جی، ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ میاں سیف صاحب، آپ کا بھی. مجھے باجوہ صاحب نے بھی جوائن کیا، ان کا بھی. مہندر پال سنگھ صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین، آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت. بشرط زندگی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.